अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर मलिक और आज का हमारा टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। इस वीलॉग में हम जानेंगे कि पाकिस्तान का असल दोस्त कौन है। और बड़ी कमाल की बात, अगर मैं आपको कहूं कि जो पाकिस्तान का दोस्त है या नहीं, मगर जो दोस्त साबित हुआ है उसका नाम भारत है, उसका नाम वज़ीर आज़म मोदी है। वो पाकिस्तान के मौजूदा हालात में जितना पाकिस्तान का हीरोइज़म है, जितना पाकिस्तान की ताकत आई है, जितनी पाकिस्तान की सफारतकारी हुई है, जितनी पाकिस्तान को रिस्पेक्ट मिली है, अगर उसमें एक सिंगल मोस्ट ऑफ फैक्टर मुझे कहें तो मैं उसको मोदी को करार दूंगा। अब पूछें वो कैसे है कि किस तरह पाकिस्तान का दोस्त मोदी बनता है। तो भाई साफ सी बात है, आज से अगर आप ये 2025 और 26 से पहले जाएँ तो दुनिया के जो डाटा था उसमें नंबर 1 मोस्ट डिस्टर्ब कंट्री, मोस्ट टेररिज्म जिस कंट्री में हुआ, वो जो दुनिया ने डाटा निकाला वो पाकिस्तान का नाम आया। अब अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा था। इसमें जो इंडिया से जो गलती हुई है, जो मोदी मिस कैलकुलेट कर गया, वो है पाकिस्तान से दोस्ती। वहाँ से पाकिस्तान की पंजाबी में कहते हैं लॉटरी निकल आई। वो किस तरह निकली है कि इंडिया की इस वक्त जो पाकिस्तान से जो उनका डिफेंस बजट है वो तकरीबन $90 बिलियन है, जबकि पाकिस्तान का तकरीबन 9-10 बिलियन डॉलर है। तो आप 900 टाइम्स मोर आपके पास पैसा है, आपके पास मोर टैंक है, मोर बड़ी फ़ौज है, आपकी इकॉनमी दूसरी। आपने शोर डाला हुआ जी हम दुनिया की चौथी बड़ी इकॉनमी बन गए हैं, हम अब तो बड़े अमीर हो गए हैं, अब हम गरीब वाला कोई हमारा काम नहीं रहा, पाकिस्तान की बहस छोड़ दे। तो एक चीज़ जो इंडिया ने मुसलसल 10-12 साल से कर रहा था वो था सुबह दोपहर शाम, खाने से पहले खाने के बाद टेररिज्म पाकिस्तान से आता है। पाकिस्तान टेररिस्ट है, पाकिस्तान जनाब यहाँ पे बंदे भेज देता है, पाकिस्तान ने कश्मीर में आग लगाई है। तो ये एक इंडिया की ऐसी कहानी थी जिसने पाकिस्तान के लिए अजाब बनाया हुआ था। और इंडिया अपना जो फाइनेंशियल इन्फ्लुएंस था ना वो दुनिया में यूज़ कर रहा था कि देखें जो सारा टेररिज्म है वो पाकिस्तान से आता है। ठीक हो गया। अब इसी पिछले साल जनाब मकबूजा कश्मीर में वाक़या हो जाता है पहलगाम, जो बड़ा मशहूर ज़माना। अब इंडिया ने पुराना पाकिस्तान समझा था 10-15 साल पहले कि वो जिस तरह होता था कि पूरी दुनिया में शोर डालो, हो पाकिस्तान ने बम चला दिया, पाकिस्तान ने टेररिज्म कर दिया, ये देखें सबूत आ गया, पूरा ISI ने ये कर दिया, हम पे हमला कर दिया, ये देखिए दुनिया के पीस के ख़िलाफ़ हैं, ये है हमारी, ये सरहदों में आके ये करते हैं वो करते हैं। वो अलग बात है कि सवाल उनसे पूछा गया कि भाई ये जो वाक़या हुआ है ये 150-200 किलोमीटर सरहद से दूर हुआ है, तो तुम्हारा अपना कोई कुछ नहीं, किसी ने हिफाजत नहीं की। तो मैं असल टॉपिक की तरफ आता हूँ कि पाकिस्तान का दोस्त किस तरह बना है इंडिया, किस तरह मोदी ने पाकिस्तान की हेल्प की है। तो जनाब उसने गलतफहमी हुई, वही मकबूजा कश्मीर में वाक़या हुआ, पूरी दुनिया में उन्होंने पाकिस्तान कर दिया। अब पेट नहीं भरा, मोदी को मज़ा नहीं आया, मोदी ने कहा पाकिस्तान को मज़ीद बेइज्जत करो, मज़ीद बताओ कि हम बड़े मर्द हैं, हमारे बड़े मसल हैं। अब ये जो हमने मुसलमानों ने हम पे हुकूमतें की थी ना पुरानी, अब वो इंडिया नहीं, अब हम इनको सवाल का जवाब देंगे। उन्होंने गलती से पाकिस्तान पे अटैक कर दिया। अब जब अटैक था वो अटैक बेसिकली लोरी रंगबाजी थी, उन्होंने तो कुछ मिसाइल मारे, उसमें इस्लामाबाद पिंडी में नूरहां एयरपोर्ट भी शामिल है, वहाँ पे भी उन्होंने निशाना फेंका। अब उनका ख्याल था कि ठीक है अब हमने पाकिस्तान अपने पूरे इंडिया के अंदर बता दी कि पाकिस्तान को सीधा कर दिया, हमने फलाना मदरसा उड़ा दिया, फलाना टेररिस्ट जहाँ जहाँ बैठा था हमने सबको ख़त्म कर दिया और पाकिस्तान को हमने हमेशा के लिए एक सबक दे दिया। ये तो थी कहानी। अब इस कहानी के बाद कहानी शुरू कहाँ से होती है? पाकिस्तान ने उसका रिस्पॉन्ड कर दिया, पाकिस्तान ने इंडिया के टारगेट लेने शुरू कर दिए। अब इंडिया ने कहा ये क्या हो गया, ये तो नहीं होता। मुझे अच्छी तरह याद है कि अमेरिका जो वज़ीर आज़म मोदी ने एक जगह कहा कि उनका यार कमाल है, इन्होंने तो जब हमने अटैक की इन्होंने हम पे मिसाइल से हमला कर दिया। यानी कि वो खुद बेचारा बेबसी बता रहा है कि हमारे ज़हन में वहम गुमान भी था कि पाकिस्तान हम पे हमला करेगा। पाकिस्तान ने जनाब मार्किंग शुरू कर दी। अब इस मार्किंग में उनसे जो सबसे बड़ी गलती होगी, उन्होंने अपना जनाब रफ़ाइल जो तैयारा था उनका, जो पूरी दुनिया में जिसका रिकॉर्ड था कि उसको आप ट्रेस नहीं कर सकते, उसको मिसाइल नहीं मार सके, वो अपने फ्रांस के जनाब दुनिया की मोस्ट जदीद टेक्नोलॉजी लेके वो पाकिस्तान पे चढ़ गई। अब जब पहला रफ़ाइल गिरा और फ्रांस ने भी मान लिया जिन लोगों ने बनाया था, तो ये मैं आपको सही बात बताने लगा हूँ, तकरीबन 100-150 साल जो वेस्ट की हिस्ट्री है, असले की डोमिनेशन है, जिसको हम गोरा कल्चर कहते हैं, यूरोप कहते हैं, अमेरिका, ये उनकी पहली नाकामी थी। पहली दफ़ा इस तरह रफ़ाइल गिरा। अब दूसरा ये हुआ कि अभी जब इंडिया में शतरोल शुरू हुआ, जब पाकिस्तान ने काउंटर अटैक किया तो इंडिया को बड़ी सख्त पाकिस्तान ने वार्निंग दे दी। मुझे अच्छी तरह याद है उस वक्त जब जो रिसोर्सेज ने मुझे बताया कि हमने इंडिया को कह दिया कि हमने 24 घंटे में आपको बता दिया कि हम क्या क्या कर सकते हैं, हमने आपके जहाज़ भी गिरा दिए हैं, हमने चीज़ें भी मार कर ली हैं। और अब इंडिया की हालत ये हो गई थी दूसरे तीसरे दिन जंग के कि उन्होंने जो पाकिस्तान की सरहद के साथ अपने तैयारे थे वो सारे तकरीबन 1000 किलोमीटर पीछे खड़े कर ली, क्योंकि उनको समझ नहीं आ रही थी कि पाकिस्तान हमारा जहाज़ उठता है तो उनको पता चल जाता है, तो वो उसको काउंटर भी कर लेते हैं, समझ नहीं आ रही। फिर इंडिया ने जो पंजाब में था उसमें लोड अपना वो शुरू कर दी, अपना रात को सारा अंधेरा शुरू कर दिया, उन्होंने ब्लैक आउट कर दी कि पाकिस्तान का हमला होने वाला, तो एकदम लेने के देने पड़ गए। उस लेने के देने से जनाब बीच में आ जाता है अमेरिका।
اور جو سب سے بڑی انڈیا کے لیے جو چترول جہاں سے شروع ہے وہ جناب صدر ٹرمپ نے ٹویٹ کر دیا کہ میں نے صلح کرا دی, یہ سیز فائر ہو گیا. اچھا اب دنیا کو یہ سمجھ آ گئی, ساری دنیا سوچ پڑ گئی کہ انڈیا تو پاکستان کو کوٹ رہا تھا, پاکستان تو غریب ملک ہے, لوارث ہے, ٹیررزم ہے, بندہ نہ بندے کی ذات, تو یہ انڈیا کے پاس اتنی پاور بھی نہیں ہے کہ وہ اعلان ان کی جو جنگ بندی ہے وہ امریکہ کر رہا ہے. تو وہاں سے اصل میں گیم ٹرن ہوتی ہے. تو جو اس کے بعد صبح دوپہر شام کھانے سے پہلے کھانے کے بعد جو اپنا صدر ٹرمپ نے کامیڈی شروع کر دی اپنا نوبل پرائز لینے کے لیے کہ جی میں نے پاکستان انڈیا کی صلح کرائی ہے. وہ ایک جہاز سے شروع ہوا, 2 ہوئے, 3 ہوئے, اور جو پریس کانفرنس کرے وہ ایک جہاز بڑھاتا جائے. وہ 4-5 سے ہوتے ہوتے 11 تک آ گیا. اور اس کے ساتھ ابھی دنیا نے کہا یار یہ تو پولیٹیشین ہوتے ہیں, یہ ایسے اپنے الفاظ اپنی صرف حوصلہ افزائی کے لیے اپنے نمبر بنانے کے لیے کہا ہے. مگر امریکہ میں جو سب سے ٹرننگ پوائنٹ آیا وہ آیا کہ امریکن کانگریس نے جو رپورٹ دی اس نے پاکستان کی یہ چیز ثابت کر دی. اس میں لکھا گیا رپورٹ میں کہ پاکستان نے ڈومینیٹ کیا. تو ملٹری ڈومینیٹ کس نے کیا؟ جس کا ڈیفنس بجٹ $9 بلین ہے. اور کس کو ڈومینیٹ کیا؟ جس کا بجٹ $90 بلین ہے. انڈیا تقریباً 4 یا 5 پہلے ممالکوں میں آتا ہے جو سب سے زیادہ اسلحے پہ پیسہ لگاتے ہیں. تو اس سے پوری دنیا میں یہ ہے, میں سمجھتا ہوں جو جہاں سے میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا دوست کس طرح مودی نکلا. مودی نے ایک سوئے ہوئے شیر کو چھوڑ دیا. اس کا خیال یہی تھا کہ ہم پاکستان اور پنجابی میں کہتے ہیں تر بنانا. تو آپ جو بھی اپنے ملک کے اندر رپھڑ پہ گند پڑے ایک چھوٹا سا واقعہ کراؤ, اس کا پاکستان پہ شور ڈال دو, پاکستان نے کرایا, پاکستان ٹیررسٹ. اور ہم بتاؤ دنیا کے, ہم دنیا کی اکانومی ہیں, ہم دنیا کی چوتھی بڑی اکانومی ہے, ہمارا ٹریڈ امریکہ سے بہت زیادہ ہے, جاپان سے بڑا. دنیا ہمارے کے کھڑی نہیں ہو سکتی, دنیا خاموش ہو جاتی تھی. اور وہ ڈاکومنٹ بننے شروع ہو جاتے تھے, پاکستان کی ریٹنگ یہاں سے گئی, پاکستان کی ریٹنگ یہاں سے گئی, پاکستان پہ یہ چڑھائی ہوگی. تو اس بار جو پاکستان کی ملٹری اور پولیٹیکل میرا حال اس کو یہ کریڈٹ جاتا ہے اس کی عادت کو, انہوں نے کہا نہیں ہم آپ جواب دیں گے, بٹ ٹھیک ہے اب تم نے یہ کہا نا اب کر کے دکھاؤ. تو وہ جو جنگ تھی نا اس نے پوری دنیا میں جو سب سے بڑی شفٹ آئی ہے نا اس سے, وہ ہے شفٹ جس نے پاکستان سے دوستی بنائی, جس سے انڈیا نے پاکستان کو فیور دی, پاکستان کو اپنا اصل فیس دنیا کو دکھانے کا موقع مل گیا. جو یہ ملٹری ڈومینیشن تھی جو پاکستان کی ملٹری خاص طور پہ ایئر جو سپرمیسی میزائل سپرمیسی جب دنیا کو ملی تو وہاں سے دنیا خاص طور پہ ٹرمپ اور جو ویسٹرن ورلڈ ہے وہ پاکستان کی مداح ہوگی. انہوں نے کہا یار یہ تو ہمیں گفتگو ہی کرتا ہے انڈیا کہ ہم چوتھی بڑی اکانومی ہے. 7 جہاز انہوں نے گرا دیے. فرانس والے رونے شروع ہو گئے, یار ہمارے تو آرڈر ہی سارے منسوخ ہو گئے ہیں. پاکستان کے پاس اپنی ٹیکنالوجی ہے جو انہوں نے چائنا سے مل کے بنائی ہے, دنیا میں اس کے آرڈر آنے شروع ہو گئے. تو پاکستان کا جو امیج بنا ہے, جو طاقتور کا امیج بنا ہے, ایک صحت مند ملک کا امیج بنا ہے, جو ایک اسٹرانگ آرمی کا جو امیج بنا ہے, ایک ڈگنیفائڈ ملک کا امیج بنا ہے, اس کی ساری جو اس کے پیچھے ریزن بیہائنڈ جو ہے وہ مودی کی کا بچپنا کہہ لیں, بیوقوفی کہہ لیں, غصہ کہہ لیں کہ ہمیشہ کی طرح ہر چیز پاکستان پہ ڈال دو. تو میں سمجھتا ہوں وہی جو ریپوٹیشن تھی پچھلے سال کی وہ پاکستان کے کام آئی ہے اس ایران امریکہ اسرائیل جنگ میں, کیونکہ امریکہ کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی, ٹرمپ کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ ان کے پاس ملٹری پاور ہے, انٹیلیجنس ہے, ان کے پاس وہ ٹیکنالوجی ہے جو ماڈرن وارفیئر میں کام بھی کرتے ہیں. پھر پاکستان کی لوکیشن اور 2-3 چیزیں اور بڑی چھوٹی چھوٹی اس کے ساتھ ہیں. ہمارے جو جنرل فیلڈ مارشل ہیں, اتفاق کی بات ہے وہ سعودی عرب میں 3 سال وہ جو وہاں پہ جو ملٹری اتاشی ہے وہاں پہ بھی رہے ہیں. پھر حافظ قرآن ہے, تو ان کے ایک سعودی عرب سے بڑا پرسنل لگاؤ بھی ہے اور لنک بھی ہے, کیونکہ وہاں آپ نے کام کیا ایز اے اپنا اتاشی. پھر آگے چلے وہ جب ایز اے ISA چیف اور MI چیف رہے ہیں, ایران سے بڑے رابطے رہے, ایران کے دورے رہے ہیں. تو اس کے علاوہ اس مسلم ممالک میں کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ ان کی یہ بڑی ایک عجیب سی بات تھی کہ پاکستان کا جو آرمی چیف ہے, یہ جو ISA کا جنرل ہے وہ حافظ قرآن بھی تو کہتے تھے, وہ لوگ ان کو 2 دفعہ ملتے تھے. تو ایک طرف سے آرمی چیف کا جو پرسنل ایکسپیرینس تھا سعودی عرب میں اور پرسنل جو ریلیشن شپ تھے ایران کے وہ سامنے تھے. امریکہ نے, آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ یہ امریکن ہسٹری میں عجیب و غریب واقعہ ہے کہ کسی آرمی چیف کو امریکن صدر نے فرسٹ ٹائم لنچ پہ بلایا ہو, کھانے پہ بلایا ہو, اور آپ کو پتہ اس کی کوریج نہیں ہوئی. اس کی کوریج اس لیے نہیں ہوئی کہ امریکن جو پریزیڈنٹ ہے وہ کھانا صرف کھاتا ہے ہیڈ آف اسٹیٹ کے ساتھ, ہیڈ آف گورنمنٹ کے ساتھ, وہ کوریج ہی نہیں کر سکا. تو دنیا پریشان ہوگی کہ یار یہ کس طرح ایک سرکاری افسر سے امریکی صدر نے بلا لیے. تو یہ جو ساری گیم آج بنی ہے, جو آج پاکستان کی جو تالیاں لگ رہی ہیں, پاکستان ہیرو بنا ہوا ہے, ترکیہ بھی پاکستان سے رابطہ کر رہا ہے, سعودی عرب بھی کر رہا ہے, مصر بھی کر رہا ہے, انگلینڈ بھی کر رہا ہے, امریکہ بھی کر رہا ہے, ایران بھی کر رہا ہے کہ یار دنیا میں امن لاؤ, تم ہی کچھ کر سکتے ہو.
تو اس کے پیچھے اگر میں ساری گیم دیکھتا ہوں نا تو مجھے پاکستان کا دوست، پاکستان کا ہیرو مودی نظر آتا ہے. مودی کی جو جذباتیت تھی کہ یہ بتانا ہے انڈیا کو کہ پاکستان بالکل رہ گیا ہے، اس کی فوج کچھ نہیں ہے، یہ گواچا ملک ہے، اس کو جب مرضی ذلیل کرو، جب مرضی ان پہ ٹیررزم کا الزام لگا دو، ان پہ حملہ کر دو. تو مجھے لگا وہ ایک چیز تھی، وہ جو خاموشی تھی، وہ جو پاکستان کی کمزوری تھی، وہ طاقت میں بدلی. وہ 1 سال میں 1.5 سال میں پوری دنیا میں جو آج پاکستان کا کردار ہے اس کے پیچھے وہی مئی کی جنگ ہے جس نے اصل پاکستان کا تعارف کرایا، اور آج ساری دنیا اس سے متاثر ہے.